अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए जनाब, क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। नावल की फरमाइश हमसे की है आफ़िया नासिर ने। नावल का नाम है तायर लाहौती, मुसन्निफ़ा है रिफ़त सिराज और आज आप सुनेंगे किस्त नंबर 37। मज़ाहिर शाम 6 बजे तक ही पहुँच पाए थे। उनके आने से पहले ही तीनों तैयार बैठी उनका इंतज़ार कर रही थी। मज़ाहिर ने गेट पर पूछ लिया था कि अगर वो तैयार हैं तो बाहर आ जाएं। कमरुन्निसा ने जल्दी जल्दी घर मुकफ़ल किया और वो तीनों गाड़ी की पिछली नशिस्त पर बैठ गईं। आप मुझे एक मरतबा एड्रेस समझा दीजिए, इस तरह ड्राइव करना इजी हो जाएगा, उन्होंने गाड़ी स्टार्ट करने से पहले उस्तानी से कहा। उस्तानी ने मकान नंबर के साथ पता समझा दिया। आप तो जाती रहती होंगी, इसलिए रास्ता तो पहचान लेती होंगी, मज़ाहिर ने गाड़ी स्टार्ट करते हुए कहा। जाना क्या बेटे, मेरी तो उम्र गुजरी है उस घर में, वहाँ सौदा सल्फ वगैरह लाना भी मेरी ज़िम्मेदारी थी, उस्तानी ने इख्तसार से जवाब देकर खामोशी इख्तियार कर ली। आपका तारुफ कैसे हुआ था उनसे, एक फितरी सवाल मज़ाहिर के जहन में उभरा। बहुत खूब अंधेरों में ये चिराग मिला था, उस्तानी की आवाज़ बहुत आहिस्ता थी। आप मुझसे कुछ ना पूछना बेटे, मौका मिले तो अब्बा जी से मेरे मुतल्लिक सब कुछ पूछ लेना, मैं उनसे कह दूँगी कि वो आपको मेरे मुतल्लिक सब कुछ बता दें, फिर उसके बाद आप लोग मुझसे कुछ ना पूछिएगा। मैं नहायत नाकाबिले ज़िक्र किस्म की औरत हूँ, मेरे मुतल्लिक जुस्तजू ना कीजिए, बस अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए कि वो मेरे वसीले से आपको एक ऐसी शख्सियत से मिला रहा है जो ज़िंदगी के अंधेरों में चिराग जलाने का हुनर सिखाती है। बग़ैर इल्म ज़िंदगी अंधेरा है, अंधेरे में ठोकरें हैं। बहुत गनीमत है रोशनी सिर्फ लोग आपके हमराह हों और ज़िंदगी आसान हो जाए। मैंने महसूस किया बेटे कि आपके अंदर एक तूफ़ान बरपा है। मेरे अंदर मोहब्बत ने हमक कर तकाजा किया कि आपके बातनी सुकून के लिए कोशिश और दुआ करूं। अल्लाह मुझे अपने मकसद में कामयाब करे, आमीन। उस्तानी का फुहार जैसा लहजा तीनों के कल्ब में उतर गया। बेटे, अल्लाह ने आपको हर नेमत से नवाजा है, फिर क्या बेकरारी है, क्यों बेसुकून हैं आप। कमरुन्निसा को ताज्जुब था। उनके हिसाब से अगर इंसान मौजिज़ और खुशहाल है तो उसे किसी शय की कमी का एहसास क्यों कर हो सकता है। ये दो नेमतें किसी भी इंसान के खुश रहने के लिए काफ़ी हैं। बाज़ औक़ात कभी भूल से कोई अपना बोझ किसी दरवाजे पर छोड़ जाता है, दरवाजे से रुकावट हटाने के लिए ये बोझ किसी और को सरकाना पड़ता है। खाला जान, मज़ाहिर का लहजा अस्पाट और आवाज़ बहुत धीमी थी। उस्तानी ने दाएं हाथ की उंगलियां अपनी आंखों पर रख ली। बहुत अच्छा कहा बेटे आपने। महानूर भी मज़ाहिर के अल्फाज पर गौर कर रही थी। गाड़ी में एक गहरी खामोशी का असर था। एसी की सनसन बहुत नुमायाँ सुनाई दे रही थी। पेट्रोल पंप से उस्तानी ने रहनुमाई शुरू की। 5-7 मिनट बाद एक बड़े रकबे पर बने हुए सिंगल स्टोरी मकान के सामने कार रुक गई। कार से उतरकर उस्तानी का इश्तियाक उनकी रफ्तार से आश्कार था। बड़ी बेताबी से उन्होंने काल बैल का बटन दबाया था। गेट एक नौमर लड़के ने खोला था। उस्तानी पर निगाह पड़ते ही उसने बहुत मुअद्दबाना सलाम किया था और एक तरफ होकर गोया आने वालों का रास्ता दिया। फजल, मेरे एक मेहमान गाड़ी में बैठे हैं, उनको बिठाएं अंदर, अब्बा जी तो घर पर है ना। तभी उन्हें ध्यान हुआ। जी जी, वो तीनों अंदर दाखिल हुई और फजल मीर मज़ाहिर को लेने गाड़ी तक गया। ये अब्बा जी का पड़पोता है, उस्तानी आयशा ने कदरे रुख मोड़कर कमरुन्निसा और महानूर को बताया। माशाअल्लाह, कमरुन्निसा ने कदरे आहिस्ता कहा। आप इस तरफ आएँ। उस्तानी आयशा में एक जोशो खरोश पैदा हो चुका था। वो यूँ रहनुमाई कर रही थी गोया अपने घर में मेहमानों का इस्तकबाल कर रही हों। एक लॉबी का दरवाज़ा वाक करके उन्हें वो लेकर अंदर दाखिल हुई और एक कमरे के दरवाजे पर रुककर दस्तक दी जो पहले ही नीम वा था। कौन? एक निस्वानी आवाज़ समात से टकराई। अस्सलाम अलैकुम नूर आपा, आयशा। उस्तानी इतना कहकर अंदर कमरे में दाखिल हो गईं। कमरुन्निसा और महानूर ने भी उनकी तकलीद की। अरे आयशा, एक उधेड़ उम्र शरीरे बदन वाली खातून बेड से बाजू वाह करती हुई उठी। कैसी हो? इस मरतबा तो काफ़ी दिन लगा दिए। बस कुछ मसरूफियत ही ऐसी रही, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह सब खैरियत है, अब्बा जी बहुत याद कर रहे थे। आइए तशरीफ़ रखिए। नूर आपा कमरुन्निसा और महानूर की तरफ मतवज्जा हुई। ये मेरी बहन है कमरुन्निसा और ये उनकी बहू मेरी बेटी महानूर, उस्तानी ने तारुफ़ कराया। और ये फ़ज़ल मीर की माँ है नूरुल ऐन, उस्तानी ने तारुफ़ कराया। फ़ज़ल मीर से मुलाकात हो गई? नूर आपा ने पूछा, क्योंकि तारुफ़ फ़ज़ल मीर के हवाले से हुआ था। जी, गेट उसी ने खोला था। अब्बा जी अकेले हैं या कोई बैठा हुआ है? ये दोनों ख़ास तौर पर अब्बा जी से मिलने आई हैं, बल्कि हमारा एक बच्चा भी साथ है, वही यहाँ तक हमें लाया है, उस्तानी ने कहा। उन्हें बिठा दिया है? नूर आपा ने पूछा। जी, फ़ज़ल मीर ने बिठा दिया होगा। अगर अब्बा जी अकेले हैं तो वो उन्हीं के पास लेकर गया होगा, उस्तानी आयशा बोली। अब्बा जी इस वक्त अकेले ही थे, मगरिब की नमाज़ पढ़कर आए तो कोई मुलाकाती आया था, मगर फ़ज़ल मीर बता रहा था कि वो जा चुका है, शायद कोई दवा लेने आया था।
आइए चलें, मेरा ख्याल है आप अब्बा जी से मुलाकात कर लें। थोड़ी देर बाद वो इशा की तैयारी शुरू कर देंगे। नूर आपा ने उस्तानी आयशा की तरफ देखा और कहा, जी बिल्कुल, इशा के बाद तो फिर अब्बा जी बहुत मसरूफ़ हो जाते हैं अपने कमरे में। उस्तानी ने कहा और कमरुन्निसा और महानूर को चलने का इशारा किया, जो बड़ी गुमसुम सी नज़र आ रही थी। नूर आपा उनके हमराह थी। उन्होंने एक बड़ी सी चादर अच्छी तरह ओढ़ ली थी। चारों चलती हुई एक आखिरी सिरे पर बने हुए कमरे तक आईं। नूरुल ऐन ने दस्तक दी। आ जाओ बेटी, हम इंतज़ार कर रहे हैं, एक ताज़ा दम भारी मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। उस्तानी आयशा खुशी से निहाल सबसे पहले कमरे में दाखिल हुईं। वहाँ मज़ाहिर पहले से मौजूद थे। अस्सलाम वालेकुम। उस्तानी आयशा के सलाम में शौक़ की वारफ्तगी थी। वालेकुम अस्सलाम, खुश रहो। उस्तानी आयशा ने करीब जाकर सर झुका दिया था। अब्बा जी ने उनके सर पर दस्ते शफ़क़त रखा। कमरुन्निसा और महानूर ने भी मोतबाना सलाम किया और दुआ ली। वो झिझकते हुए अब्बा जी की तरफ देख रही थी। सफ़ेद बाल सर पर कम कम और छोटे छोटे, सफ़ेद रेश, सफ़ेद भवें, निगाह झुकी हुई, चेहरे पर ताजगी और चमक गुलाबीपन के साथ। ये मेरी बहन कमरुन्निसा हैं अब्बा जी, और ये इनकी बहू महानूर। बहुत शौक़ से सलाम अर्ज़ करने आई हैं, उस्तानी आयशा ने कहा। और यह बच्चा भी आपका बेटा है आयशा। अभी इस नेक नौजवान से बातें करके बहुत दिली मुसर्रत का एहसास हुआ। आप तशरीफ़ रखिए। अब्बा जी ने चारों सरोकत खड़ी ख़वातीन को फ़र्शी नशिस्त पर बैठने का इशारा किया। खुद वो खजूर की जाए नमाज पर बैठे हुए थे। आपकी रिहाइश कहाँ है बेटी? अब्बा जी ने कमरुन्निसा से पूछा। यहीं कराची में, शरीफाबाद में। कमरुन्निसा मुअद्दबाना गोया हुई। अल्लाह ने आपको दुनिया बहुत दी है, इसलिए आप परेशान हैं। यहाँ का खेल भी निराला है बेटी। यहाँ जिसको दुनिया कम मिले वो भी परेशान, जिसको ज़्यादा मिले वो भी परेशान। वो मज़ाहिर की तरफ देख कर मुस्कुराए। ये इकलौते बेटे की माँ है अब्बा जी। बेटे जैसी नेमत से रोग लगा है इन्हें। उस्तानी आयशा ने बहुत धीमी आवाज़ में कलाम किया। वो नेमत ही नहीं जिसका हासिल रोग हो। जब अल्लाह का हुक्म नज़रअंदाज करके औलाद की परवरिश की जाती है तो वो औलाद नेमत के बजाय ज़हमत बन जाती है। पौधा फल फूल कर दरख्त बन जाता है तो ज़मीन में मजबूत हो जाता है। बंदा डंडी मारता है तो डंडे पड़ते हैं। हमें आपके गम पर अफसोस हुआ, मगर बारान रहमत का इंतज़ार करने को कहते हैं आपसे। मैं उसके अंजाम से खौफज़दा हूँ, बस यही बेसकूनी है। कमरुन्निसा आबदीदा हो गई। ए ताहिर लाहौती, उस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिस्क से आती हो परवाज़ में कोताही। अब्बा जी ने मुस्कुराकर शेर पढ़ा। सुबह से शाम तक घाटा पड़े तो दुकान बढ़ा देने को दिल चाहता है बेटी। खुशी चाहिए, खौफ गम से आज़ादी हासिल करें। इतना माल जमा किया है, बेटे के अलावा दूसरों के बेटे भी देखिए। उनकी पढ़ने लिखने में मदद कीजिए, गरीब बच्चियों की शादी में मदद कीजिए। घर से निकलकर मुस्तहकीन ढूंढिए। जमा करती रहेंगी तो सब कुछ जामिद हो जाएगा। देना शुरू कीजिए। माशरे की रगों में ताउन का खून दौड़ाइए। खून रुकता है तो लोथड़ा बन जाता है, फिर उसमें से बदबू आना शुरू होती है। सारे रोग, सारे गम बदबूदार लोथड़े में। वो जुल्म जो आपने अपने हाथों से खुद पर किए। जब भी हम डंडी मारते हैं अंदर एक घंटी बजती है। उसी वक्त कांटा दुरुस्त कर लिया जाए तो बड़ी बचत हो जाती है। किसी का एक बेटा वो परेशान, किसी के साथ होनहार बेटे वो परेशान। वो बोलते बोलते यकलख्त खामोश हो गए। आप किसी रोज़ उसे हमसे मिलाने ले आइए। वो कुछ देर बाद सोचते हुए गोया हुए। वो कहाँ आएगा? रास्ते का रास्ता तो देखता भी नहीं। कमरुन्निसा ने निढाल लहजे में कहा। अच्छा, कोई फ़िक्र की बात नहीं, हम उसे बुलाएंगे तो वो आ जाएगा। नूरुल ऐन के और उस्तानी आयशा के अलावा तीनों ने चौंक कर अब्बा जी का चेहरा देखा। सारी कायनात एक डोर से बंधी है, कोई किसी से दूर नहीं। आप क्यों हैरान हुए? अब्बा जी मुस्कुराए, फिर बहू की तरफ मतवज्जा हुए। नूरुल ऐन, मेहमानों के खाने पीने का बंदोबस्त करो। आप सहमत ना करें, दोपहर का खाना देर से खाया था, रात का वहाँ घर पर तैयार पड़ा है। कमरुन्निसा ने कदरे शर्मिंदा से अंदाज में नूरुल ऐन से बराह रास्त कहा। तो फिर चाय तो बना लाओ। उन्होंने बहू की तरफ देखे बगैर बहुत मेहरबान लहजे में कहा। आयशा, खुश तो हो ना? काम ठीक है? नूरुल ऐन के बाहर जाते ही वो उस्तानी आयशा से मुखातिब हुए। आपकी दुआओं की छाया है, वो इनकसारी से बोली। सारी बात दिलो दिमाग के मैल की है। दिलो दिमाग एक होना, जो दिल में वो ज़ुबान पर। यही शर्फ है इंसान का। जहाँ कुदरत हर तरह के ताउन के लिए मुंतज़िर है, यही वो मुकाम शर्फ है। देखो बेटी, अगर दुनिया मांगने आई हो तो हम दुनिया नहीं बांटते। कलम लिख कर खुश्क हो चुका। इससे दोस्ती के हुनर सीख लो। सवाल करने से खुद ही शर्माने लगोगी। मगर तुम्हारा सवाल किसी की हिदायत के लिए है, इसलिए उसे सवाल नहीं कहा जा सकता। ये काम है। हम जंतर मंतर तंतर नहीं जानते, कुदरत वाले की कुदरत मानते हैं, अपनी हैसियत पहचानते हैं। जो उसको खुश करने का तरीका जानने आता है उससे खुश होते हैं। हमारे पास ऐसे भी लोग आते हैं जो कहते हैं फैक्ट्री खसारे में जा रही है, कोई ऐसा अमल बताइए 12 लाख का कर्जा मंजूर हो जाए। कोई कहता है बेटी की शादी है,
عزت کی بات ہے، 2-3 لاکھ کہیں سے مل جائیں تو کوئی ایسی دعا بتائیے۔ صرف 12 لاکھ 3 لاکھ ملنے تک اس سے رابطہ مانگتے ہیں۔ ہم ایسے ظالموں کی آمد سے بہت غم اٹھاتے ہیں۔ پہلی ملاقات میں وضاحت اس لیے کر دی ہے کہ اگلی ملاقات میں سہولت رہے۔ یہ بچہ تو بھلا ہے، جوانی میں جستجو ہے، کوئی دھن ہے، کچھ طاق لیے پھرتا ہے۔ داغ دھبے تو مٹ جاتے ہیں، گھبرانے کی بات نہیں۔ تکبر جس کی شان ہے اس کی کبریائی مانتے رہو۔ کریڈٹ کے حقدار کے سوا کسی کو کریڈٹ نہ دینا، سب داغ دھبے دھلتے جائیں گے۔ ایک قطرہ آب اور میں کتنی بس اس طرف احتیاط کرنا۔ ادھر آؤ میرے قریب، ابا جی نے مظاہر سے کہا۔ مظاہر آہستگی سے اٹھ کر ابا جی کے قریب آ گئے۔ عائشہ، یہ ہوتی ہیں نعمتیں، ہاتھ سے نکلی ہوئی نعمتیں۔ انہوں نے مظاہر کی پشت پر ہاتھ پھیرا۔ یہ وہ نعمتیں ہیں جن کو حاصل کرنے کی تمنائیں کی جاتی ہیں، دعاؤں میں مانگے جاتے ہیں۔ ایسے پیارے بچے کہ جس گھر میں ہوں وہ گھر سج جائے۔ باپ کے پہلو میں کھڑے ہوں تو باپ کے لہو میں گرمی دوڑنے لگے۔ ماں کے سامنے سر جھکائے بات کرتے ہوں تو حوا کی بیٹی شرف کی منزلیں طے کرنے لگے۔ اللہ آپ کا نگہبان ہو۔ ابا جی کی آواز میں محبت و شفقت کا کمال محسوس ہوتا تھا۔ اوہ عائشہ بہن، قمر النساء کی گھبرائی ہوئی آواز پر ابا جی اور مظاہر متوجہ ہوئے۔ استانی عائشہ قمر النساء کے بازوؤں میں بے ہوش نظر آئیں۔ گھبرانے کی بات نہیں ہے بیٹی، ابھی اس کی طبیعت بحال ہو جائے گی۔ اللہ نے اسے مضبوط کر دیا ہے، ابھی نارمل ہو جائے گی، جیسے بچہ گر کر کپڑے جھاڑتا اٹھ کھڑا ہوتا ہے انشاءاللہ۔ نورالعین بیٹی، ایک گلاس پانی لیتی آئیے۔ قمر النساء اور مظاہر تو بس حیران و پریشان بیٹھے تھے، جیسے کچھ سمجھ میں نہ آ رہا ہو۔ اماں، میرا دل تو کھچڑی پودینے املی کی چٹنی کے ساتھ کھانے کو چاہ رہا ہے۔ آج گوشت کا سالن رہنے دیں، وہ چکن بریانی بھی کافی رکھی ہے۔ مہنور دھلے کپڑے طے کرتے ہوئے عام سے مگر مصروف انداز میں کہہ رہی تھی۔ پاشا کے لیے تو کچھ بنانا ہوگا، وہ تو تازہ پکا ہوا مانگتا ہے۔ قمر النساء نے مہنور کو بغور دیکھا۔ چھوڑے اماں، ایک سے ایک کھانا کھاتے ہیں باہر، آپ کو ہلکان ہونے کی ضرورت نہیں، وہ تلخی سے کہہ رہی تھی۔ گھر کا کھانا گھر کا ہوتا ہے بیٹی، بعض اوقات تو وہ گھر صرف کھانا کھانے آتا ہے۔ ہاں، بس آپ کی یہی کمزوریاں تو وہ پکڑے ہوئے ہیں۔ ماں کو ایک گھڑی سکھ کا سانس لینے نہیں دیا، کھانے بنوا کر کھاتے ہیں روب سے۔ کوئی ضرورت نہیں ان کے کھانے پینے کے لیے خود کو پریشان کرنے کی۔ نہیں خیر، میں تو اب فکر نہیں کرتی، ماشاءاللہ تم جو آ گئی ہو، قمر النساء اپنی فطری سادگی کے ساتھ کہہ رہی تھی۔ تم بنا لینا کھچڑی، میں بھی شوق سے کھاتی ہوں۔ لاؤ یہ کپڑے میری طرف سرکا دو اور کھانا پکانا کر لو۔ مونگ کی دال کا حلوہ بھجوایا تھا مدیحہ نے، وہ بھی گرم کر لینا، دیسی گھی میں بنا ہوا ہے۔ تم ایسی چیزیں کھایا پیا کرو، کمزور ہو رہی ہو۔ وہ محبت بھرے لہجے میں گویا ہوئی۔ تھوڑے سے رہ گئے ہیں اماں، میں کر لیتی ہوں۔ آپ کو سامنے والوں کے ہاں تعزیت کے لیے جانا تھا، ان کی بہن کی ڈیتھ ہو گئی ہے پنڈی میں۔ ہاں اچھا یاد دلایا، ٹھیک ہے، ہو آتی ہوں 10-15 منٹ کو۔ بیچاری جوان جہان تھی، ہر سال چھٹیوں میں آتی تھی بھائی کے پاس، بچے بھی کافی چھوٹے ہیں ابھی تو۔ قمر النساء متاسف انداز میں کہتے ہوئے چادر اوڑھنے لگیں جو کرسی کی بیک پر پڑی ہوئی تھی۔ گیٹ بند کر لینا اندر سے۔ جی، مہنور طے شدہ کپڑے اٹھا کر بولی۔ قمر النساء لاؤنج سے باہر نکل گئی۔ مہنور نے کپڑے ٹھکانے لگائے، پھر کچن میں چلی آئی۔ گیٹ اندر سے بند کرنا وہ بھول گئی تھی۔ اس نے چاول نکالے اور وہیں کھڑی ہو کر صاف کرنے لگی۔ اماں کہاں ہیں؟ پاشا کی آواز پر وہ تقریباً اچھل ہی پڑی جیسے کوئی انہونی ہوئی ہو۔ پڑوس میں گئی ہیں تعزیت کرنے، اس نے بے تاثر لہجے میں بغیر موڑے جواب دیا۔ کون خوش نصیب تھا، کس کی جان چھوٹی؟ پاشا دونوں ہاتھ چوکھٹ پر جمائے پوچھ رہا تھا۔ سامنے والوں کی بہن تھی پنڈی میں، مہنور نے سابقہ انداز میں جواب دیا۔ اوہ، وہ تو بالکل ینگ تھی۔ خیر، وہ میں تمہیں لینے آیا ہوں۔ وجہ یہ ہے کہ تمہارے والد کی طبیعت بہت خراب ہے، تمہاری والدہ چاہتی ہیں تم ان سے مل لو۔ مہنور بری طرح چونک کر پلٹی۔ میرے والد کا ذکر اس گھر میں؟ اور یہ امی سے کہاں ملا جو حال احوال بتا رہا ہے؟ اگر وہ سیریس قسم کے بیمار ہیں بھی تو وہ مجھے کیوں بلانے لگے؟ وہ تو میرا جنازہ رو چکے۔ اس کا دل بھر بھر آیا۔ امی سے آپ کی بات کہاں ہوئی؟ اس نے مشکوک نظروں سے پاشا کا جائزہ لیا۔ ایسے ہی راستے میں ایک اسٹور سے باہر آ رہا تھا، وہ اندر آ رہی تھی۔ کس اسٹور سے؟ مہنور کو قطعی اعتبار نہیں تھا۔ میڈیکل اسٹور سے، وہ شاید دوا وغیرہ لینے آئی تھیں، پاشا نے اطمینان سے جواب دیا۔ آپ کیا کر رہے تھے میڈیکل اسٹور میں؟ مہنور ہنوز شک میں مبتلا جرح کر رہی تھی۔ ڈاکہ ڈال رہا تھا وہاں، وہ جھلایا۔ بھئی میں اپنا موبائل گھر بھول گیا تھا، ایک ضروری فون کرنا تھا۔ بھئی اتنا شک ہے تو رہنے دو، تمہاری ماں کا میسج تمہیں دے دیا، مرضی ہے تمہاری، تمہیں کوئی مجبور تو نہیں کر رہا جانے کے لیے۔ اچھا ایک گلاس ٹھنڈا پانی پلاؤ۔ پاشا نے چوکھٹ سے ہاتھ ہٹا لیے اور پلٹ گیا۔ مہنور تو جیسے عجیب الجھن میں پڑ گئی تھی۔ آخر امی نے اس سے بات کس طرح کر لی؟ وہ تو اس کی صورت دیکھنے کی روادار نہیں ہو سکتی۔ خدا نہ خواستہ کہیں ابا جان کی حالت۔ سوچ یہاں تک آئی اور اس کا دل بیٹھنے لگا۔ غم کیا تھوڑا ہوگا،
طبیعت تو ان کی پہلے ہی ٹھیک نہیں رہتی تھی۔ وہ سوچتے ہوئے گلاس میں پانی بھرنے لگی۔ یہ نہیں بتایا امی نے کہ ابا جان ہیں کہاں؟ وہ پانی کا گلاس تھماتے ہوئے پوچھنے لگی۔ 7th ڈے ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے، پاشا نے گلاس ہونٹوں تک لے جانے سے پہلے جواب دیا۔ میرے خدا، یہ تو بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، پہلے بھی ابا جان وہیں ایڈمٹ ہوئے تھے۔ مہنور آنکھیں پھاڑ کر پاشا کی صورت دیکھنے لگی۔ لیکن وہ لوگ مجھ سے کیوں ملنا چاہیں گے؟ وہ تو مجھ پر فاتحہ پڑھ چکے ہیں، وہ دل گرفتہ انداز میں کہہ رہی تھی۔ ہو سکتا ہے والد صاحب کی حالت زیادہ ہی خراب ہو، کچھ بھی صحیح، آخر اولاد تو ہو ان کی۔ ایسی حالت میں تو انسان سب کچھ بھول بھال جاتا ہے۔ ایسی حالت میں؟ کیسی حالت میں؟ مہنور متوحش نظروں سے پاشا کا چہرہ دیکھنے لگی۔ وہ اسے نظریں چرا کر پانی پینے لگا۔ اف، اس طرح کی گنجائش پہلے کیوں نہیں نکلتی؟ میرا قصور کیا تھا جو میرے اپنوں نے مجھ سے منہ موڑ لیا تھا؟ اب کیوں یاد آئی ہوں؟ اس سے پہلے عدل کے ترازو کس نے اتار کر رکھ دیے تھے؟ نہیں نہیں، میں نہیں چاہوں گی۔ جب وہ مجھے مرا ہوا فرض کر چکے ہیں تو کیوں یاد رکھے ہوئے ہیں؟ کیوں آواز دے رہے ہیں؟ اس کا جی چاہا تھا چیخیں مار مار کر روئے۔ وہ کھڑی ضبط کرتی رہی۔ کوئی تمہیں مجبور نہیں کر سکتا، تمہاری مرضی ہے، جانا چاہو تو میں لے چلنے کو تیار ہوں، نہ جانا چاہو تو کوئی زبردستی نہیں۔ میں اپنے کمرے میں ہوں، جو پروگرام ہو بتا دینا، آرام کر رہا ہوں۔ ساری رات بہت مصروفیت رہی، بہت تھکن ہے۔ وہ بولتے بولتے رکا، تھوڑا سا مسکرایا۔ یہ میری آرام گاہ ہے، ساری دنیا میں گھوم کر دیکھ لیا، سونے کا مزہ باپ کے گھر میں آتا ہے۔ وہ یہ کہہ کر اٹھ کھڑا ہوا، گلاس اس کے ہاتھ میں تھمایا، دھیرے سے اس کے رخسار کو چھوا اور آگے بڑھ گیا۔ وہ بت بنی اسی طرح کھڑی رہی۔ باپ کے بہت سے روپ اس کی نظروں کے سامنے تھے۔ ایسا باپ جس نے کبھی اس سے سخت لہجے میں بات نہیں کی تھی، کبھی کسی بھول چوک پر لان تان نہیں کی تھی۔ پتہ نہیں کیسی طبیعت ہے اور کس درجہ خراب ہے۔ اگر بات سیریس نہ ہوتی تو ممکن ہی نہیں اس کے لیے کوئی پیغام آتا۔ وہ خود پر قابو نہ رکھ سکی۔ وہ جبر کے توق جو خود کو پہنائے پھرتی تھی اتار ڈالے، سب گلے بھول گئی۔ آخر بلا تو لیا نا، پہل تو کی ہے، معاشرے سے خوفزدہ لوگوں نے کچھ ہمت تو کی ہے۔ وہ گلاس وہیں ٹیبل پر رکھ کر تیزی سے خوابگاہ میں آئی۔ اگر چلنا ہے تو پھر ابھی چلیں، وہ اندر داخل ہوتے ہی بولی۔ پاشا وارڈروب کا پٹ کھولے کھڑا تھا۔ اماں کو تو آنے دو، وہ بغیر پلٹے مصروف انداز میں بولا۔ تو بلا لائیں اماں کو، پتہ نہیں انہیں کتنی دیر ہو جائے، ایسا کریں اماں کو بھی ساتھ لے لیں، اس نے کہا۔ اماں کو رہنے دو، پہلے سفارتی تعلقات بحال ہونے دو، پھر اپنی ساس نندوں کا جلوس لے کر جانا عیادت کے لیے، اس نے وارڈروب کا پٹ بند کرتے ہوئے کہا۔ تم تیار ہو جاؤ، ہو سکتا ہے اتنی دیر میں اماں آ جائیں، اس نے مہنور کے سراپے پر ایک نگاہ دوڑاتے ہوئے کہا۔ ٹھیک تو ہیں کپڑے، ہسپتال ہی تو جا رہے ہیں، شادی میں تو نہیں جا رہے، وہ چڑے ہوئے انداز میں بولی۔ اچھا اچھا ٹھیک ہے، اب تو کاٹ کھانے لگی ہو، ماشاءاللہ، بہادروں کے ساتھ رہو گی تو اچھا اثر ہوگا صحبت کا، وہ بڑے سلجھو انداز میں ہاتھ اٹھا کر بولا۔ ہاں بہادر، وہ طنزیہ کہتے ہوئے اپنی چادر تلاش کرنے لگی۔ پاشا نے بمشکل اپنی مسکراہٹ روکی۔ جائیں نا، اماں کو بلا لائیں، وہ اکھڑ لہجے میں جھلائی۔ یار تمہاری ڈانٹ ٹپٹ جھاڑ جھپاڑ کا اپنا مزہ ہے، ہم نے تو سوچا بھی نہیں تھا کہ کبھی کوئی نازک سی لڑکی ہم پر حکومت کرے گی، ہم پر یعنی پاشا پر۔ مزید بے وقوف بننے کا موڈ نہیں ہے میرا، بہت پھر رہی ہیں سڑکوں پر، وہاں ضائع کریں اپنے قیمتی جملے۔ وہ پھر پھاڑ کھانے کو دوڑی۔ پاشا جلدی سے یوں باہر کی طرف بڑھا جیسے ڈر گیا ہو۔ مہنور نے جلدی جلدی چادر لپیٹی، اپنا ہینڈ بیگ نکالا اور باہر آ گئی۔ لاؤنج میں بیٹھنے کے بجائے گیٹ کی طرف نکل آئی اور ادھر ادھر ٹہلنے لگی۔ امی اور شمسہ بھی یقیناً اسپتال میں ہی ہوں گی، پتہ نہیں کس انداز میں ملیں گی، وہ تو ویسے ہی پریشان ہوں گی ابا جان کی وجہ سے۔ وہ ٹہل ٹہل کر سوچ رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد پاشا گیٹ کھول کر اندر آیا، پیچھے پیچھے حواس باختہ سی قمرالنساء آ رہی تھی۔ میں بھی چلوں؟ وہ مہنور سے پوچھنے لگی۔ ابھی آپ رہنے دیں، دیکھتے ہیں کیا صورتحال بنتی ہے، بعد میں لے جاؤں گا، پاشا نے واضح طور پر منع کر دیا۔ تم 1 منٹ ٹھہرو، میں چابی لے کر آتا ہوں۔ پاشا تیزی سے اندر کی طرف بڑھ گیا۔ ہمت قائم رکھو، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے، دکھ بیماری بھی زندہ انسان کے ساتھ ہے، یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ انہوں نے تمہیں یاد کیا، بھلا ناخن سے ماس جدا ہو سکتا ہے، میں تو پہلے ہی کہتی تھی، قمرالنساء اسے دلاسا دینے لگیں۔ جی اماں، بس دعا کریں کہ ابا جان ٹھیک ہو جائیں تاکہ ان سے میل ملاقات کی خوشی حاصل ہو، بات چیت ہو۔ بولتے بولتے اس کی آواز بھرا گئی۔ انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا، قمرالنساء نے اس کی پیشانی چوم لی۔ چلو مہنور، گاڑی باہر ہی ہے، پاشا واپس آ کر عجلت بھرے انداز میں بولا۔ اچھا اماں، خدا حافظ، دعا کیجیے گا، اور ہاں فون کر کے استانی سے بھی دعا کے لیے کہیے گا۔ ہاں ہاں ضرور، فون تو ویسے بھی مجھے کرنا تھا، وہ ان کے پیچھے آتے ہوئے بولی۔ پاشا نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھال کر دوسری طرف کا دروازہ کھولا۔ مہنور معاف ذہن کے ساتھ مشینی انداز میں بیٹھ گئی، دروازہ بند کیا اور سیٹ کی بیک سے ٹیک لگا کر آنکھیں موند لی۔ پاشا نے بھی اسے خود سے مخاطب کرنے کی کوشش نہیں کی۔
महानूर ने जब महसूस किया कि गाड़ी चलते हुए काफ़ी देर हो गई है तो उसने आंखें खोलकर शीशे से पार देखा। बड़ा नामानूस सा रास्ता लगा। न जाने किस रास्ते से 7th डे जा रहा है, उसने सोचा, मगर खामोश रही और दोबारा आंखें मूंद ली। 5-7 मिनट गाड़ी और चली और फिर एक जगह रुक गई। हारन बजा तो महानूर ने आंखें खोलीं, फिर एकदम हड़बड़ाकर संभल कर बैठ गई। सामने पीतल के काम से मुरस्सा सफ़ेद गेट था। बाएं तरफ पाशा हाउस की प्लेट लगी थी, दाएं तरफ एड्रेस कुंदा था। महानूर लम्हे भर को तो चकरा कर रह गई। यहाँ क्यों आए हैं? मुझे हॉस्पिटल जाने की जल्दी है, वो नाराज़ अंदाज में बोली। अभी चलते हैं, यहाँ गेस्ट आए हुए हैं, थोड़ा टाइम उनको देकर चलते हैं। तुम्हारा जी चाहे तो हॉस्पिटल में रुक जाना, परेशान क्यों हो रही हो? पाशा ने आम से अंदाज में जवाब दिया। इतनी देर में बावर्दी राइफल बरदार चौकीदार गेट वाह कर चुका था। पाशा जन से गाड़ी अंदर ले गया। चौकीदार ने फ़ौरन गेट बंद कर दिया था। पाशा ने चाबी घुमाकर इंजन बंद किया, चाबी निकालकर कमीज़ की ऊपरी जेब में डाली, फिर उसकी तरफ चेहरा मोड़ा। उतरो, थोड़ी देर बाद चलते हैं, इजी रहो, कम ऑन। उसने आगे की तरफ झुककर उसकी तरफ का दरवाज़ा खोला और इससे पहले खुद उतर गया और दरवाज़ा बंद कर दिया। आप मिलाएं अपने मेहमानों से, मैं यहाँ इंतज़ार कर रही हूँ आपका। वो आराम करने के अंदाज में सीट पर फैल कर बैठ गई। ओके, जैसे तुम्हारी मर्ज़ी। पाशा ने इसरार नहीं किया और पोर्च के दाएं तरफ दाखिली दरवाजे की तरफ पड़ गया। महानूर इंतज़ार की कोफ्त में मुब्तला होकर बैठ रही। काफ़ी देर गुजर गई। वो बैठे बैठे थक गई, जल फुनक कर बुरा हाल हो गया। उसने शीशे से पार देखकर कुछ अंदाज़ा लगाने की कोशिश की। पूरी कोठी में हू का आलम तारी था। उसने गर्दन मोड़कर पीछे की तरफ देखा। चौकीदार स्टूल पर सर झुकाए बैठा था, राइफल की नाल ज़मीन पर टिकाए। एक नज़र में कोई बेहिस्सो हरकत बुत महसूस हुआ। खुद ही बता रहा था कि अब्बा जान की हालत सीरियस है। अब मेहमानों में यूं मगन बैठा है गोया इसी मकसद के लिए आया हो। वो कुड़कर सोच रही थी, पता नहीं क्या टाइम हो रहा है, मैंने तो जल्दी में घड़ी भी नहीं बांधी। पूरी कोठी रोशनी से जगमगा रही थी, सिर्फ पोर्च की छत में ही दर्जन भर बल्ब रोशन थे। वो चंद मिनट पहलू पर पहलू बदलती रही, बिलाखिर खोलती हुई गाड़ी से बाहर आ गई। बेहिस तो साबित है, कौन सा नया काम किया है। वो उस रास्ते की तरफ चली जिस पर पाशा को जाते हुए देखा था। वो रास्ता एक राहदारी को जाता था। वो कुशादा सी राहदारी में खड़ी इधर उधर देखती रही। कई चमकदार आबनूसी दरवाजे उसके सामने थे। उसकी समझ में नहीं आ रहा था किस दरवाजे पर दस्तक दे। उसने राहदारी तय करने का फैसला किया और आगे बढ़ती गई। राहदारी अबूर करके अब वो वसी और अरीज लाउंज में आ गई थी, जहाँ ऊपर जाने के लिए खूबसूरत चक्करदार जीना भी नजर आया। एक बटलर टाइप का मुलाजिम बड़ी तरंग में छोटी सी ट्रे लहराता नीचे आता दिखाई दिया। एक इंसान का बच्चा सामने देखकर महानूर की जान में जान आई। वो भी महानूर को देखकर चौंका, फिर संभला। यस मैम। चादर में लिपटी मोहतात खबरदार किस्म की लड़की इस कोठी में उसके लिए एक अजूबा ही थी। पाशा कहाँ बैठे हैं? उसने बेसाख्ता पूछा। ओह, मुलाजिम ने सीटी के अंदाज में होंठ सकोड़कर उसका तफसीली जायज़ा लिया। सर तो अपने बेडरूम में है। उसने उलझी हुई नज़रों से महानूर का चेहरा देखा था। अकेले हैं या उनके गेस्ट भी हैं वहाँ? बस हो गया होगा अपने मेहमानों में मगन, भूल चुका होगा बाहर गाड़ी में बैठी ख्वार हो रही हूँ। जी, उनके गेस्ट भी हैं। उसकी आंखों में मानी खैस चमक थी। क्या तुम मुझे उनके बेडरूम तक ले जा सकते हो? मैं फ़र्स्ट टाइम यहाँ आई हूँ। उसने दरख्वास्त के साथ साथ वजाहत भी की। ओह श्योर, आइए। वो दोबारा जीने तय करने लगा। महानूर उसके पीछे चल पड़ी। फर्स्ट फ्लोर पर आकर वो महानूर की तरफ मुड़ा। ये फर्स्ट डोर, उसने दरवाजे की जानिब इशारा करते हुए कहा। सर ने कहा था कि एक और गेस्ट भी आएंगे, उन्हें ऊपर ले आना। जो कोठी में दाखिल हो जाता है वो उनके बेडरूम तक भी जा सकता है। आप इजी फील करें, नॉक कर सकती हैं। वो इतना कहकर वापस पलट गया। यस। पाशा की आवाज़ समात से टकराई। महानूर ने हैंडल घुमाकर आहिस्तगी से दरवाज़ा खोला। एसी की ठंडक और तेज़ खुशबू ने उसका स्वागत किया। कमरे में बहुत हल्की रोशनी थी। पहली नज़र में कुछ भी वाज़े दिखाई ना दिया। वो अंदर दाखिल हो गई। दरवाज़ा बंद कर दो महानूर। पाशा की आवाज़ में बड़ी तसल्ली थी। अजीब किस्म की पुरअसरारियत से महानूर का दिमाग माउफ सा हो रहा था। उसने मेकान के अंदाज में दरवाज़ा बंद कर दिया और मुड़कर कमरे में नज़रें दौड़ाने लगी। तभी उसे मखसूस किस्म की बू का माहौल में रचाव महसूस हुआ जिससे वो आशना हो चुकी थी। इस बू ने गोया उसकी तमाम हिस्सियात को नए सिरे से जगा दिया। ओह, उसे बुरी तरह शौक लगा था। सामने गोल्डन बारीक नाइटी में मलबूस बाल बिखराए बेड पर बेतकल्लुफ़ी से सुरैया मशहदी दराज थी। पाशा सोफे पर बैठा था। सामने टेबल पर सामान शौक सजा था। आओ महानूर, इधर मेरे पास बैठो। मेरी अपनी, मेरी जान महानूर। घबराने की ज़रूरत नहीं, ना ही परेशान होने की। ये जो मेरे बिस्तर पर धरना मारे हुए है, उसने गाली देते हुए कहा। इसने मेरी दौलत के साथ शादी की है। एक और गाली। अनूशा है। महानूर देखो ना, ये भी कोई बात हुई। कोई मेरी दौलत से शादी कर रही है, कोई मेरी खूबसूरती से। मैं एक साथ भी तो हूँ महानूर। मेरी रूह से भी तो कोई निकाह पढ़ाए।
तुम भी बहुत ख़राब निकली, खूबसूरत पैकिंग में नंबर 2 माल। धत तेरे की। तुम मज़ाहिर से शादी करना चाहती हो, जाओ कर लो, मैं तुम्हें तलाक नहीं दूंगा। तुम ऐसा करो, मज़ाहिर की सुरैया या अनुषा बन जाओ। मैं बहुत मजबूर होकर तुम्हें इजाज़त दे रहा हूँ। यकीन करो, तुम्हें इजाज़त देते हुए मेरा सीना दुख से फट रहा है, मगर मैं तुम्हारे जज्बात का एहतराम कर रहा हूँ। इतना कहकर पाशा फूट फूट कर रोने लगा। विस्की बगैर मिलावट की मिल जाती है, असील घोड़ा मिल जाता है, खालिस औरत नहीं मिलती। मुझे वो औरत चाहिए जो रिफाइनरी से निकली हो, वरना मैं थूकता हूँ सारी औरतों पर। पाशा रोते रोते उठा और बिस्तर के करीब जाकर सुरैया पर थूकने लगा। थू थू। उसकी बेखबरी और बेहवासी से महानूर के औसान जाते रहे। ऐसा महसूस हुआ जैसे टांगें बेजान हो रही हों। सुरैया यूं आरामदेह ढिठाई से लेटी थी, गोया कोई मधुर गीत सुन रही हो। मेरा बाप बीमार है, आप खुद मुझे उससे मिलाने निकले थे। महानूर की समझ में कुछ ना आया तो बरसने लगी। तुम्हारा बाप तो असली बीमार है, इसीलिए उसने अस्पताल जाना छोड़ दिया है कि ऐसे ही घर में, ऐसे ही अस्पताल में। इस घर में बहुत बेडरूम्स हैं, तुम जहाँ चाहे सो सकती हो। मैं ज़रा इस सुरैया पर थोड़ा और थूक लूँ। थू। पाशा ने सुरैया पर झुककर थू कहा, जिस पर सुरैया ने दिल खोलकर कहकहा लगाया। जूली माई स्वीट हार्ट। उसने इधर उधर लौट लगाई। महानूर बेहयाई और बेहिसी के इस शानदार मुजाहरे पर शशदर रह गई। तभी उसके जिस्म पर चोटियाँ सी रेंगने लगीं। वो बड़ी सरत से अपनी जगह से उठी और पाशा के मुकाबले आकर खड़ी हो गई और गुर्राई, तुमने मुझे धोखा दिया है। क्यों लाए हो मुझे यहाँ? मकसद क्या है? 3 सवाल, तीनों के जवाब दे दूँ तो इनाम में कार मिलेगी। मैंने तुम्हें धोखा दिया है? मगर पहला धोखा तुमने मुझे दिया है। शराफत की नकाब पहनकर स्कूल पढ़ाने जाती थी, अनटच कन्या का रूप धार कर। अंदर ही अंदर डियर कज़न के इश्क में मुब्तला थीं। हम ऐसी औरत को स्टैंडर्ड की औरत नहीं कहते, जो दिल में किसी और को बसाए मनकूहा किसी और की कहलाए। तुम्हारा माहौल घुटा हुआ और दकियानूसी था। तुम अपने दिल की बात ज़ुबान पर नहीं ला सकती थीं। हमारी कंपनी ने तुम्हें बोल्डनेस दी और तुम दिल की बात ज़ुबान पर ले आईं। सुरैया ये बड़ी मुनाफिक लड़की है। मासूम चेहरे झुकी नज़रों से शरीफ होने का फ़रेब देती है। जी चाहता है ऐसे मुनाफिकों को सूली पर लटका दूं। हाँ, वो दूसरा सवाल क्या था? याद आया। क्यों लाया हूँ? धोखे की सज़ा देने के लिए। बहुत जाम था तुम्हें उस घर पर, वहाँ मिली हुई आज़ादी पर। अब तुम मेरी कैद में हो, लाइफ टाइम प्रिजनर। अब तुम देख देख कर चलना। वैसे तुम्हें क्या फ़र्क पड़ेगा, मैं किसी के साथ उठूँ बैठूँ, खाऊँ सोऊँ? तुम्हारी कौन सी अटैचमेंट है मुझसे जो तुम हर्ट होगी? हाँ डियर कज़न, अगर अपनी सेक्रेटरी के साथ चाय भी पी लेगा तो तुम जलकर कबाब हो जाओगी। सारी रात बिस्तर पर करवटें बदलोगी, है ना? वो उसकी आंखों में देखने की कोशिश करने लगा, मगर उसकी नज़र ठहर नहीं पा रही थी, जैसे सख्त नींद में आंखें बंद हुई जाती हों। पाशा, डियर कज़न क्या बहुत हैंडसम है? सुरैया ने हल्का सा कहकहा लगाते हुए पूछा। अपनी अपनी नज़र होती है मेरी मैना, तुम्हें ज़्यादा राल टपकाने की ज़रूरत नहीं। घास नहीं डालेगा तुम जैसी औरत को। बड़ा परहेज़गार बंदा है, सीधा जन्नत में जाएगा। अरे छोड़ो, हमने बड़े परहेज़गार देखे हैं। सुरैया फिर खिलखिलाई। अच्छा जाओ, फिर उसे भी देख लो। मगर फिर महानूर का क्या होगा? ये तो दुख से मर जाएगी, पाशा ने पुरतासुफ लहजे में कहा। महानूर दम बखूद से उसकी बेसरोपा बातें सुन रही थी। समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर क्या करे। मैं जा रही हूँ, चाहो तो गोली मार दो। वो जैसे हवासों में आकर नए सिरे से गुर्राई। हम क्यों खामखा ज़हमत करें? जा सकती हो तो चली जाओ। बाहर जाने का कोई रास्ता ना मिले तो वापस आ जाना, खा पी कर आराम फरमाना। आपको इस हजीन प्रिजन में सब कुछ मिलेगा। पाशा सोफे पर सीधा सीधा लेट गया। सुरैया ज़रा मेरा सर तो दबा दो, बहुत दर्द हो रहा है। 5,000 दूंगा। असल में ये बगैर पैसों के शायद सांस लेना भी पसंद नहीं करती। इसे पैसे देकर जो मर्जी करवा लो। महानूर तेज़ी से दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गई। उसके दिमाग में चक्कर चल रहे थे, कितनी आसानी से बेवकूफ़ बनाकर वहाँ से निकाल लाया था। रीपा, मैं ऑफिस जा रहा हूँ, 10 बज रहे हैं। मून साइड टेबल से कार की चाबी उठाते हुए बोला। वो बात सुने, 12 बजे तक ड्राइवर को भी भेज दीजिएगा। बड़ी अम्मा की तरफ जाऊँगी। जमाल भाई की शादी हो रही है शमसा से। बड़ी अम्मा का फ़ोन आया था रात को। आप गए हुए थे, रात को इतनी देर से आए कि मुझे मौका ही ना मिला बताने का। बड़ी अम्मा के साथ शॉपिंग के लिए जाना है और फिर उसके बाद मोमल के मंगेतर के पास भी जाना है। मून चौंक पड़ा। खैरियत? हाँ बस खैरियत है। उसे शादी से मना करने जाऊंगी। किसी बेकसूर इंसान को कम अज़ कम मैं धोखे में नहीं रख सकती। अगर आपको ये बताया जाता सबूत के साथ कि मैं आपसे शादी से पहले माँ बन चुकी हूँ, तो क्या आप मुझसे शादी कर लेते? वो बेवकूफ़ी की हद तक मुँह फट थी। लाहौल वलक हुआ था। मौन जज्बत सा होकर रह गया। रीबा, अच्छी भली गाड़ी चल पड़ी है, क्यों बेसुकून करती हो खुद को भी और मुझे भी? खाक डालो जो हुआ, वो चिढ़कर कह रहा था।
آپ پہلے میرے سوال کا جواب دیں، پھر میں خاک دھول سب ڈال دوں گی۔ اس کا جواب تو یہ ہے کہ ایسا کچھ ہوتا تو اس وقت پتہ چلتا کہ کیا کرنا چاہیے۔ مون نے ٹال مٹول کے انداز میں جواب دیا۔ آپ اس بے قصور سادہ سے لڑکے کی جگہ خود کو رکھ کر سوچ سکتے ہیں۔ ریبا اپنی فطری ہٹ دھرمی سے مخاطب ہوئی۔ اچھا میرا دماغ خراب نہ کرو، لا علمی ایک نعمت بھی ہے، ہمیں بھی بہت سی لا علمی کئی تکلیفوں سے بچائے رکھتی ہے۔ اگر علم میں بات آ جائے تو بہت بڑی ہے، اگر پتہ نہ چلے تو کچھ بھی نہیں، اس لیے کہ وہ لڑکی تو ذاتی طور پر کرپٹ نہیں ہے، اچھے طریقے سے شادی نبھا سکتی ہے، وفا کر سکتی ہے، خدمت کر سکتی ہے۔ تم ایک بے گناہ بے قصور لڑکی کو کسی کی نظروں میں گرا کر کیا ثواب کماؤ گی؟ وہ آف موڈ میں پوچھ رہا تھا۔ اگر اسے شادی کے بعد پتہ چل گیا تو اسے کون یقین دلائے گا کہ مومل بے قصور و مظلوم ہے؟ ریبا نے جراح کی۔ کون بتانے جائے گا اسے؟ میں، تم، ممی یا مومل خود بتائے گی؟ اس کے علاوہ اور کون بتا سکتا ہے؟ دھوکہ تو تب ہوتا جب جانتے بوجھتے ایک آزمائی ہوئی کرپٹ لڑکی کی شادی اس سے کر دی جاتی۔ تم خود اپنے آپ سے پوچھو، کیا واقعی مومل اس سلوک کی مستحق ہے کہ لوگ اسے پتھر ماریں، سنسار کریں، اس کا سوشل بائیکاٹ کریں، اس پر خوشیوں کے دروازے بند کر دیں؟ مون نے پلٹ کر ریبا سے سوال کیا۔ قصور تو میرا ہے نا، تم حدود آرڈیننس کے تحت میرے خلاف مقدمہ درج کراؤ، سرعام درے لگواؤ اس لیے کہ یہ بھول شادی شدہ ہونے سے پہلے کی ہے۔ یہ کہہ کر مون نے جھٹکے سے دروازہ کھولا اور باہر نکل گیا۔ ریبا چت ساکت لیٹی اس کے الفاظ پر غور کر رہی تھی۔ ٹھیک ہی تو کہہ رہے ہیں، مومل کا اس سارے قصے میں کیا قصور ہے؟ ایسی اہم کانہ سچائیوں سے تو صرف مومل پر ہی خوشیوں کے دروازے بند ہو رہے ہیں۔ اگر منگنی توڑی گئی تو نقصان صرف بے قصور مومل کا ہی ہوگا، منگیتر کی شادی کہیں اور ہو جائے گی، میں اپنی زندگی میں گم، مون اپنے راستے پر رواں دواں۔ شکر میں سوچنے کے ساتھ ہی کچھ کر نہیں بیٹھی، لیکن وہ مومل بھی تو بہت بے وقوف ہے، کہیں خود ہی کچھ نہ بتا بیٹھے، اسے بہت سمجھانا پڑے گا۔ وہ سوچتی رہی، تانے بانے بنتی رہی۔ مومل کتنی ہی بے قصور سہی، مگر یہ بات حقیقت ہے کہ اس کے منگیتر کے ساتھ بہرحال زیادتی ہے۔ بیچارہ سیدھا سادہ لڑکا۔ وہ کسل مندی سے انگڑائی لیتی اٹھ بیٹھی۔ کتنے دن ہو گئے مومل کی بیٹی کو بھی نہیں دیکھا، ناشتہ کر کے جاتی ہوں، کتنی پیاری بیبی ہے۔ بیچاری بیبی، اس نے بیڈ سے اتر کر واش روم کا رخ کرتے ہوئے سوچا۔ ٹھیک ہے میں اس کے لیے کچھ بھی نہ کر سکی، اب اتنی کوشش تو کر سکتی ہوں کہ مون کو مجبور کروں وہ بچی کو خود پالیں، سگی ماں نہ سہی، سگا باپ سہی۔ وہ اپنے طور پر فیصلہ کر کے مطمئن ہو گئی تھی۔ بیٹی دل خراب کرنے کی ضرورت نہیں، دنیا کی بیٹیاں امریکہ، یورپ وغیرہ میں نہیں بسی ہوئیں، اپنی تانیہ نہیں ہے، آخر وہ بھی تو کسی کی بچی ہے۔ بیٹی عزت سے اپنے گھر کی ہو تو سجدہ شکر بجا لانا چاہیے۔ بڑی اماں عارفہ کو سمجھا رہی تھیں، جو شمسہ کے انڈیا جانے کے خیال سے بہت فکر مند رہنے لگی تھی۔ وہ تو ٹھیک ہے اماں، میں تو بالکل اکیلی ہو جاؤں گی، وہ آپ دیدہ ہو کر بولی۔ ہو سکتا ہے جمال یہیں سیٹ ہو جائے، کان میں تو ڈال دی ہے کہ یہاں پاکستان میں کوئی چھوٹا موٹا کاروبار شروع کر دو، یہاں تمہارے بھائی ہیں جو ہو سکے گا مدد کریں گے۔ یہ تو آپ کا مجھ پر بہت ہی بڑا احسان ہوگا۔ عارفہ نے بے ساختہ ماں کے ہاتھ تھام لیے۔ خیر ماں کا اپنے بچوں پر کیا احسان، مجھے تو خود تمہارے اکیلے پن کا احساس ہے، تم تو ماں سے ملنے بھی مہینوں میں گھر سے نکلتی ہو۔ بڑی اماں نے عارفہ کا سر اپنے سینے سے لگا لیا۔ دوری نزدیکی سے کوئی فرق نہیں پڑتا، دعا کرو بیٹی جہاں رہے سکھی رہے، شادی کامیاب ہو۔ بعض اوقات تو دلی میں بیٹھ کر بھی دلی دور ہوتی ہے، چند منٹوں کے فاصلے پر رہتی تھی، کبھی ملی اپنے بچوں سے؟ ریبا گود میں کھیلتی تھی، اتنا چھوٹا بچہ ماں سے دور ہو تو ماں کو چین آتا ہے؟ کیسے مہر لگے دل ہوتے ہیں بازوں کے۔ بڑی اماں نے سرد آہ بھری۔ خیر اماں بھابھی کا تو قصہ ہی اور ہے، اگر ملنے کی کوشش بھی کرتی تو کس منہ سے؟ بچے اس وقت اتنے سمجھدار نہیں تھے، تب ماں کی صورت کے روادار نہیں تھے، اب تو معاملہ ہی اور ہے۔ ایک سا حادثہ لگتا ہے ماہنور کا اور بھابھی کا، حالانکہ ایک سا ہے نہیں، ماہنور تو قطعی بے قصور ہے اماں۔ عارفہ کی آواز بھرا گئی۔ تم ٹھیک بولی، ماہنور تو آخری وقت تک یہی کہتی رہی کہ اسے پاشا کے نام سے بھی نفرت ہے، اور تمہاری بھابھی؟ خیر اب اس بد نصیب کو کیا کہیں جس نے خود سے اللہ کی دی ہوئی نعمتیں ٹھکرا دیں۔ آج اپنے اونچے پورے بیٹوں کے ساتھ بیٹھی ہوتی تو بیٹھی دکھائی نہ دیتی۔ لوگ صرف ایک بیٹے کے لیے دعائیں مانگتے ہیں، درگاہوں پر جاتے ہیں، جادو ٹونے میں پڑھ کر اپنے ایمان خراب کر لیتے ہیں۔ بڑی اماں آزردگی سے کہہ رہی تھی۔ کیا خبر اماں، بیٹے پھر پیدا کر لیا ہوں، گھر تو بسا لیا تھا نا؟ عارفہ بھی اسی انداز میں بولی۔ ہاں کیا خبر، جس روز سے آنکھ سے دور ہوئی آج تک نہیں پتا کہاں بستی ہے، کیا حال ہے۔ چلو وہ تو پرایا خون تھی، اس سارے قصے میں سب سے بڑا نقصان تو میں نے اٹھایا ہے، میرا پلا پلایا بچہ زندہ موجود پر نہ جانے کہاں۔ عارفہ رات کے پچھلے پہر آنکھ کھلتی ہے تو ایک ہوک سی اٹھتی ہے سینے سے، ظہیر پر نگاہ پڑتی ہے تو دیر تک حواس ساتھ نہیں دیتے، بنا بنایا اپنے باپ پر ہے۔ بڑی اماں ہچکیوں سے رونے لگیں۔
मेरी तो उस मनहूस रात की सुबह हुई, मगर हमेशा के लिए मुझे रात पड़ गई। चुपचाप चला गया था एक पर्चा चांद के सिरहाने छोड़कर। वो बिलक बिलक कर कहती जा रही थी। आरफा भी दुपट्टे से अपनी आंखें पोंछने लगी। कैसा एक सा गम है अम्मा मेरा आपका। बेटा बेटी होने से क्या फ़र्क पड़ता है, औलाद तो औलाद है। एक सी तकलीफ़ सहती है माँ पैदा करते। आरफा भराई आवाज़ में बोली और माँ का सर सीने से लगा लिया। मुद्दतों उसके दोस्तों के फ़ोन आते रहे, खुद आते रहे, तैमूरी है नहीं है कहते कहते अंदर से टूटती रही। पता मांगते तो रो पड़ती, शायद खुद ही कुछ समझ गए। आहिस्ता आहिस्ता आना भी छोड़ दिया, फ़ोन भी बंद हो गए, किसी को भी कुछ ना बताया। बड़ी अम्मा हिचकियों से रो रही थी। छोटे भाई ने अपने साथ ज्यादती का बदला सबसे लिया है अम्मा। इकलौती बेटी के लिए भी कभी दिल ना तड़पा। आरफा ने हथेलियों से माँ के आंसू पोंछे। बड़ी खुदगर्जी दिखाई तुम्हारे छोटे भाई ने। औलाद की हमदर्दी और मोहब्बत से भी हाथ धो बैठा। बेवकूफ़ी की हद नहीं है। बड़ी अम्मा ने हिचकियाँ लेते हुए कहा। अरे आप लोग रो क्यों रहे हैं? जमाल बड़ी अम्मा के कमरे में दाखिल हुआ तो ठिठक कर पूछने लगा। अरे बेटा नसीबों को रो रहे हैं। और क्यों रो रहे हैं? बड़ी अम्मा बोली। लेकिन मैंने तो आपकी बात मान ली है, फिर भी आप खुश नहीं? वो ताज्जुब से पूछ रहा था। अरे मेरा बच्चा देख आरफा कितना सीधा है मेरे बच्चे। मैं तो तेरी मशकूर हूँ, तूने मेरा मान रखा, अंधेरे में चिराग जलाया। अल्लाह तुझे हर तरह का सुख दिखाए, तेरी उम्र दराज हो। वो खुद को संभालने लगी। तो फिर क्यों रो रही हैं? महानूर याद आ रही है? जमाल की हैरत बददस्तूर थी। ना पूछ बेटे, कौन कौन याद आ जाता है। तुम परेशान मत हो, 100 बरस की हो जाऊंगी कोई दिन जाते हैं। जाने क्या क्या जमा किया है इन बरसों में। पोटली भरकर फट रही है, इधर उधर से कुछ ना कुछ सरकने लगता है। बड़ी अम्मा ने फ़लसफ़ा बोला जो जमाल के सर से गुजर जाना था। हो सकता है भूपो महानूर एडजस्ट हो गई हो, खुश हो। आखिर लड़की को हमेशा अपने पेरेंट्स के साथ थोड़ा ही रहना होता है, अपने शोहर के साथ ही ज़िंदगी गुजारना होती है। 2-4 बच्चे हो जाएंगे तो बिल्कुल ही मगन हो जाएगी। जमाल को यकीन था कि वह दोनों महानूर को याद करके ही रो रही हैं। उसने अपनी दानिश में दिलासा देने की कोशिश की। तुमने ठीक कहा बेटे, हम यही सोचकर खुद को समझाते रहते हैं। आरफा खुद को संभाल चुकी थी। हाँ तो फिर रोना छोड़ दीजिए और शादी की तैयारी कीजिए। जमाल का अंदाज ऐसा था कि दोनों अपनी मुस्कुराहट को ना रोक सकीं। जब इतना बोल दिया तो ये भी बोल देते कि मेरी शादी की तैयारी कीजिए। बड़ी अम्मा ने मुस्कुराकर जमाल का चेहरा बगौर देखा और जमाल को वाकई शर्म आ गई। बेटे तैयारी क्या करना है, नकद दे रहे हैं, तुम अपनी पसंद से ख़रीदारी कर लेना। मर्ज़ी हो चीज़ें खरीद लेना, मर्ज़ी हो संभाल कर रखना। बस हम तो 2-4 जोड़े कपड़े तुम्हारे और 2-4 शमसा के बना देंगे। ये तैयारी अलबत्ता करना है। बड़ी अम्मा ने कहा। रहने दे दादी जान, हमारे पास काफ़ी कपड़े हैं। जमाल ने शर्माते हुए कहा। अरे बच्चे, दुल्हा को कपड़े तो दिए जाते हैं, भले से 1000 जोड़े कपड़े हों उसके पास। बड़ी अम्मा उसकी सादगी पर फिदा हो गई। बड़ी अम्मा फली से कीड़ा निकला है, मोमल डर गई है। तभी बाकी हाँपती काँपती अंदर दाखिल हुई। तौबा है, मार हौला दिया। फली से कीड़ा निकला है, सांप तो नहीं निकला। बड़ी अम्मा ने उसे झाड़ पिलाई। वो डरती है, कीड़ा बड़ा है बड़ी अम्मा, जैसी फली है ना वैसे ही उसके रंग जैसा है। बाकी ने बड़ी अम्मा को समझाने की कोशिश की। हाँ, बड़ी अम्मा ने आज तक फली के कीड़े ही नहीं देखे। बड़ी अम्मा को गुस्सा आ गया। बेटा जाना, ज़रा उस कीड़े को उठा फेंकना। खाना पकने में वैसे ही देर हो रही है, ये बैठी रहेगी। मुकदमा बनाए मटर की फली को। बताओ, इतनी बड़ी फली के कीड़े से डर रही है। बड़ी अम्मा ने जमाल से कहा। उसे मार देना, फेंकना नहीं। बाकी ने वहीं खड़े खड़े जमाल को किसी मिसाक का पाबंद किया। हाँ बेटा, मार देना, कभी फिर लौट आए इनको डराने। बड़ी अम्मा जलकर बोली। जी जी, मैं समझ गया। जमाल भी यूं बाकी के साथ जा रहा था जैसे बहुत ज़रूरी काम करने जा रहा हो। ये तो बहुत सीधा है अम्मा, आप बुरा मत मानिएगा, बल्कि बेवकूफ़ ही कहें। पता नहीं कहीं शमसा ये ना समझे हमने उससे जान छुड़ाई है। उसे पसंद भी आ सकेगा या नहीं। आरफा ने कदरे हिचकिचा कर कहा था। अरे बेटी, सीधापन भी ऐब हुआ भला? अल्लाह का शुक्र है कोई शरई ऐब तो नहीं है उसमें। सीधी सच्ची बात करता है तो ये ऐब हुआ? मुंह के बजाय नाक से खाता है क्या? जैसा तैसा सही, महीना तो लाता है, बेरोज़गार तो नहीं है, बोझ तो नहीं बना हुआ किसी पर। बड़ी अम्मा ने आरफा को समझाते हुए कहा। उनके लहजे में तहम्मुल था। शुक्र करो मजबूरन किसी ऐसे वैसे के पल्ले नहीं बांधना पड़ा। इन हालात में बच्ची को अच्छा बर नसीब हुआ। सूरत शक्ल से बुरा नहीं। वो मज़ीद गोया हुई। आरफा खामोश हो रही। जब कोई फ़ैसला कर लेते हैं तो शक्को शुबे में जहन नहीं उलझाते। ये भी एक तरह से बदशगुनी होती है। अल्लाह से अच्छे नसीब के लिए दुआ किया करो। बड़ी अम्मा ने आरफा को मुतमईन करने के लिए मज़ीद दलील दी। आरफा अब भी खामोश थी। आप इतने दिन कहाँ रहीं छोटी बेगम? आया पूछ रही थी। बड़ी अम्मा की तरफ गई हुई थी। बेबी तो ठीक है ना? माशाल्लाह सेहतमंद लग रही है।
اس کا مطلب ہے خوب محنت کر رہی ہو اس کے ساتھ۔ ریبا نے بچی کو اٹھا لیا جو بیڈ پر لیٹی ہاتھ پاؤں مار رہی تھی۔ محنت اپنی جگہ، کھلائی پلائی بھی اچھی ہے، بڑی بیگم بہت خیال رکھتی ہیں، اس کا بھی اور میرا بھی۔ اور مون صاحب؟ عورت بولتے بولتے یکلخت چپ ہو گئی جیسے کچھ خیال آ گیا ہو۔ ریبا بھی یوں ہو گئی جیسے اس نے مون صاحب سنا ہی نہ ہو۔ دل سے دعا ہی نکلتی ہے، میرے بچوں کا بھی اس بچی کے وسیلے سے بھلا ہو رہا ہے۔ بیگم صاحبہ نے بچوں کے لیے گرم کپڑے بھی دیے ہیں، 2 کمبل اور 1 لحاف بھی دیا ہے۔ آپ نے پیسے دیے تھے تو میں نے 3 لحاف اور 1 گدا بنوا لیا تھا، ورنہ ہر سردی میں سکڑ سمٹ کر سوتے تھے۔ اب تو سردیاں بھی اچھی لگیں گی، اوڑھنے کو بھی ہے، بچھانے کو بھی، اور پیٹ میں رزق کی گری بھی۔ اللہ اس بچی کا نصیب اچھا کرے جس کی وجہ سے ہمارے نصیب پھرے ہیں۔ بعض اوقات آپ کی بات یاد آتی ہے تو دل بیٹھنے لگتا ہے کہ آپ ہر قیمت پر اس کی ماں کی شادی اس کے باپ سے کروائیں گی۔ خیال آتا ہے نوکری گئی تو ہمارے تہوار پھر سونے ہو جائیں گے۔ پھر سوچتی ہوں ہم اپنی غرض کے پیچھے اس بچی کو لاوارثوں کی طرح پلنے کے لیے کیوں چھوڑ دیں؟ کیا پتہ قدرت کب کوئی بنیاد رکھ دے۔ کیوں چھوٹی بیگم؟ آیا نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ ایسا ہوتا ممکن تو نظر نہیں آ رہا، البتہ میں ضرور سوچ رہی ہوں کہ اس بچی کو میں خود پالوں۔ ریبا نے کہا۔ ایسا نہ بولیں، دعا کریں اللہ جلد آپ کی گود ہری کرے، آپ اپنے بچے پالیں، عورت نے بے ساختہ کہا۔ یہ بھی اپنی ہی ہے، ریبا نے بچی کا رخسار چومتے ہوئے کہا۔ یہ تو آپ کا بڑا پن ہے، یہ تو آپ کی نمک خوار کے پیٹ سے جدا ہوئی ہے، عورت نے متاثر ہو کر کہا۔ اللہ کی مرضی، یہ اللہ کا فیصلہ ہے کون کہاں پیدا ہوگا، ریبا نے بزرگوں کے انداز میں کہا۔ ہاں، آپ کی بات پر مجھے یاد آ گیا، بیگم صاحبہ اپنی کسی بے اولاد رشتہ دار کا ذکر کر رہی تھیں جو امریکہ میں رہتی ہیں، بے اولاد ہیں۔ بیگم صاحبہ ان کو دینا چاہتی ہیں، کہہ رہی تھی انسان کا بچہ ہے، کب تک سب کی نظروں سے چھپی رہے گی۔ آیا نے بتایا تو ریبا چونک پڑی۔ تو کیا وہ امریکہ سے آئی ہوئی ہیں؟ اس کا لہجہ عجیب سا ہو گیا تھا جیسے کسی الجھن میں پڑ گئی ہو۔ نہیں، ابھی تو نہیں آئی، بیگم صاحبہ بتا رہی تھیں کہ عید پر آئیں گی، ٹیلی فون پر بات ہوتی ہوگی، آیا نے اندازاً کہا۔ اچھا، ریبا نے گمسم سے انداز میں بچی کا چہرہ دیکھا۔ اس کے لپس تو بالکل مون جیسے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے بچے سے بہت محبت ہو گئی ہے، آیا نے ہنس کر کہا۔ بچے تو سب کو ہی اچھے لگتے ہیں، اس نے بچی کو ایک مرتبہ پھر چوم لیا۔ تم اپنا کام کرو، میں اس کے ساتھ کھیل رہی ہوں، ریبا نے آیا سے کہا اور بچی کو لے کر اطمینان سے بیڈ پر بیٹھ گئی۔ ماہنور ساری کوٹھی کا چکر لگا چکی تھی، رات کو وہ ایک نسبتاً الگ تھلگ کمرے میں جا کر سو گئی تھی۔ لیٹنے کے فوراً بعد نیند تو نہیں آئی تھی، جانے کب تک کروٹیں بدلی تھیں، پھر جانے کب تک آنکھ لگی۔ صبح دن چڑھے آنکھ کھولی تھی، وہ ہڑبڑا کر باہر آئی تھی۔ قدرتی طور پر اس کے قدم پاشا کی خوابگاہ کی طرف اٹھے تھے۔ دروازہ اندر سے لاک نہیں تھا۔ اس نے اندر جھانکا تو کمرہ خالی تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر ڈریسنگ میں جھانکا تھا، پھر واش روم کا دروازہ دھکیلا، کوئی بھی نہیں تھا، مگر واش روم کا حلیہ بتا رہا تھا کہ کچھ دیر ہوئی خوب استعمال ہوا تھا۔ وہ واپس باہر آئی، ساری کوٹھی گھوم کر آخرکار کچن میں چلی آئی۔ ایک پیالی گرم چائے کی خواہش ہو رہی تھی۔ کچن میں بٹلر اپنے کام میں محو تھا، اسے دیکھ کر چونک پڑا۔ گڈ نون میم، میں آپ کے اٹھنے کا انتظار کر رہا تھا، تھوڑا ویٹ کیجیے، میں آپ کا بریک فاسٹ تیار کرتا ہوں۔ اس نے چاقو تھال میں رکھا، ہاتھ پہنچے۔ نو تھینکس، فی الحال مجھے صرف 1 کپ چائے چاہیے، ماہنور نے بیزار کن لہجے میں کہا اور باہر ڈائننگ میں آ کر ایک کرسی پر بیٹھ گئی۔ دیواروں پر قابل دید ووڈ ورک آرائش تھی۔ 24 کرسیوں والی شاندار سی ڈائننگ ٹیبل بتا رہی تھی کہ یہاں کتنی مہمانداری ہوتی ہے۔ ایک دیوار پر صرف شیشے کی الماری بنی ہوئی تھی، دنیا زمانے کی کراکری، قیمتی کھلونے سجے ہوئے تھے۔ ایسا بھرا گھر بغیر عورت کے، جو عورتیں اس گھر میں آتی ہوں گی انہیں ان برتنوں سے کیا دلچسپی ہوتی ہوگی جو صرف اس گھر میں رات گزارتی ہوں گی یا شامیں۔ ان چیزوں کو تو ایک گھریلو عورت ہی انجوائے کر سکتی ہے۔ 3 منٹ ہی گزرے تھے کہ بٹلر چائے لے کر حاضر ہو چکا تھا۔ بڑی جلدی چائے تیار کی، ماہنور نے حیرت سے کہا۔ الیکٹرک کیٹل کا کمال ہے میڈم، میرا نہیں، بٹلر نے ٹرے رکھتے ہوئے مؤدبانہ انداز میں جواب دیا۔ سب کچھ ارینج تھا، بس آپ کے آرڈر کے بعد واٹر بوائل کرنا تھا۔ بنگالی بٹلر بولتا ہوا بہت دلچسپ لگا۔ ماہنور نے اندازہ لگایا کہ وہ بہت سمارٹ اور ایکٹیو ہے، ظاہر ہے بندے چھانٹنے کا تجربہ ہے۔ اس نے کپ اٹھا کر ایک گھونٹ بھرا۔ چائے بہت اچھی ہے مسٹر بٹلر۔ کوٹھی کے پرہول سناٹے میں بٹلر کی آواز بہت غنیمت لگی، اس لیے اس نے بے سوچے کہہ دیا کہ جواب میں شاید پھر اس کی آواز ابھرے۔ تھینکس میڈم، اصل میں چائے کا پتی اسپیشل ہے، یہ صاحب سنگاپور سے منگاتا ہے۔ تم اپنی تعریف سننا پسند نہیں کرتے غالباً، فرض کرو کبھی کریڈٹ لینے کا دل چاہے تو کس پر لینا پسند کرو گے؟ ماہنور کا ذہن کئی حصوں میں بکھرا ہوا تھا، مگر بٹلر پر یوں ظاہر کر رہی تھی گویا خاص طور پر اسے شرف کلام عطا کر رہی ہو کہ ہم نیٹ اینڈ کلین ہیں، صفائی پسند ہے، ہمارے شوز کا سول بھی شائن کرتا ہے۔ بٹلر نے اتنا کہہ کر مؤدبانہ سر کو خم دیا اور واپس چلا گیا۔ ماہنور کو اس کی صاف گوئی بلکہ جچا تلا انداز گفتگو اچھا لگا۔
पता नहीं कहाँ से छांट कर बंदे पकड़ता है। बेचारा कहाँ फंसा हुआ है। इतनी काबिलियत है कि कोई करियर भी बना सकता था, यहाँ बैठा इतने गलत आदमी की चाकरी कर रहा है। पता नहीं जवान को तनख्वाह क्या देता होगा, पूछ कर देखती हूँ। है तो सादा और सच्चा, गलत तो नहीं बताएगा। वो कप उठाकर दोबारा किचन में आ गई। बटलर फिर अपनी धुन से चौंका। मोर मैडम? ओह नहीं, मैं तो ये पूछने आई हूँ कि तुमको यहाँ से इतना मिल जाता है कि ठीक ठाक गुजारा हो जाए। ओह यस मैडम, हम अपना लाइफ से खुश हैं। क्या सैलरी है तुम्हारी? हालांकि किसी से उसकी सैलरी नहीं पूछना चाहिए, मगर मैं अंदाज़ा करना चाहती हूँ कि तुम जो डिज़र्व करते हो वो तुम्हें मिलता भी है। यस मैडम, हम बिल्कुल अपनी सैलरी बताएगा। आप हमारा मालिक हो। साहब बोलते हैं आप उनका स्वीट हार्ट हो, असली वाला बेगम हो। हम इधर से 10,000 अर्न करता है। एकोमोडेशन फ्री है, कन्वेंस है, AC, खाना फ्री है। साहब इनाम विनाम भी बहुत देते हैं। 6,000 हम अपनी मदर को देता है। अभी हमारा एक ब्रदर छोटा है, एजुकेशन लेता है। एनी मोर मैडम? नो थैंक्स। मिस्टर बटलर, क्या चाय पीने के बाद मैं यहाँ से बाहर जा सकती हूँ? तुम मेरी हेल्प कर सकते हो? एक ख्याल बिजली की तरह से उसके जहन में कूदा। क्यों ना वो इस सादा से नौजवान से कोई फ़ायदा उठा ले और इस हसीन जेल से निजात हासिल कर ले। मैडम, मेरा रोल सिर्फ कोठी के अंदर तक है। बाहर वॉचमैन सरहद पठान बैठा है, उसको पता होता है और एडवाइस होती है कौन अंदर आ सकता है, कौन बाहर जा सकता है। आप उससे मालूम कर सकती हैं। बटलर ने बड़ा डिप्लोमेटिक जवाब दिया। महानूर चाय के घूंट भरते हुए सोचती रही। वो तो खुद ही सरहद है और सरहद अबूर करने के लिए बाकायदा डॉक्यूमेंटेशन कार्रवाई होनी है। उसने मायूसी की कैफियत अपने अंदर महसूस की और चाय का कप रख दिया। मुझे पता नहीं कि वो मुझे बाहर जाने देगा या नहीं, इसीलिए तुमसे हेल्प के लिए कहा था, उसने कहा। सॉरी मैडम, इतनी अच्छी नौकरी हमें मुश्किल ही से मिलेगी, वरना हम आपकी ज़रूर हेल्प करता। आपको पता ही है इस मुल्क में बेरोज़गारी का आलम। हमने इंग्लिश में मास्टर्स किया है, मगर इस कोठी में बटलर है। कोई बात नहीं मिस्टर बटलर, उसने थके हुए अंदाज में कहा। तुमने सोचा नहीं कि मैं कैसी मालकिन हूँ? हम मुलाजिम हैं, मालिक के पर्सनल्स डिस्कस करना हमें सूट नहीं करता। मुलाजिम वही ठीक है जो अपनी लिमिटेशन जानता है, बटलर ने संजीदगी से कहा। ओके, महानूर ने गायब दिमागी की कैफियत में कहा। आप ब्रेकफास्ट कितने टाइम पर लेंगी? बटलर ने यूं कहा जैसे रूटीन के अंदाज में पूछते हैं। अभी मेरा मूड नहीं, दिल चाहेगा तो खुद तैयार कर लूँगी, तुम अपना काम करो। और हाँ, फ़ोन कर सकती हो ना? तभी उसने चौंक कर पूछा। आपका घर है, आपका फ़ोन है मैडम, आपको किसी परमिशन की ज़रूरत नहीं, बटलर ने मोतबाना कहा और महानूर पर जैसे एक जोश तारी हो गया। फिर वो किचन में रुकी नहीं और तेज़ी से पाशा के बेडरूम की तरफ आई, इसलिए कि यकीन था कि वहाँ उसे टेलीफोन सेट लाजमी मिलेगा। कमरे में दाखिल होकर उसने नज़र दौड़ाई। बेड के सिरहाने फ़ोन सेट नज़र आया। वो तेज़ी से फ़ोन सेट की तरफ बढ़ी। रिसीवर उठाकर पहले ये तसल्ली की कि फ़ोन काम कर रहा है, फिर बेड पर बैठ गई और सेट गोद में रख लिया। फिर एक नंबर डायल किया। दूसरी तरफ कमरुन निसा ने रिसीवर उठाया था। अस्सलाम वालेकुम अम्मा, उसने गला साफ़ करके सलाम किया। महानूर बोल रही हूँ। वालेकुम अस्सलाम, खैरियत है ना बेटी? रात को तुम वापस नहीं आई, मारे परेशानी के सारी रात नींद नहीं आई। कैसी तबीयत है तुम्हारे अब्बा की? वो बड़ी बेताबी से पूछ रही थी। खुदा करे अब्बा जान खैरियत से हों, मुझे खुद नहीं पता अब्बा जान की तबीयत कैसी है, उसने जवाब दिया। क्या मतलब? तुम तो उनके पास गई थी ना, हॉस्पिटल? कमरुन निसा की आवाज़ में तशवीश थी। झूठ बोल कर लाए हैं, मुझे अपनी उस कोठी में कैद करके चले गए हैं। महानूर की आवाज़ में गुस्सा और दुख की मिली जुली आमेजिश थी। क्या मतलब? कमरुन निसा जैसे तंबा खुद रह गई। मतलब उन्हीं से पूछिएगा, बस मुझे यहाँ से निकालने का बंदोबस्त करें, बल्कि ऐसा करें मज़ाहिर भाई को किसी तरह फ़ोन कर दें। लेकिन मेरे पास तो उसका नंबर नहीं है बेटी, कमरुन निसा बहुत फिक्रमंदी से कह रही थी। मेरी वार्डरोब की दराज में वलीमे का कार्ड रखा है, उस पर 2-3 नंबर लिखे हुए हैं बैक साइड पर। उनमें से एक नंबर उनके ऑफिस का है, एक नाज़माबाद वाले अब्बा जी का है और एक लतीफ़ाबाद के एक स्कूल का है। उन्हीं में से देख लें, उसने निशानदही करते हुए बताया। अच्छा ठीक है, बताओ इस लड़के की बातें। अब ये हरकत करने की क्या दुख है? तुम भला कहीं जा रही थी? बहुत आराम से रह रहे थे हम माँ बेटी, तुमने वजह नहीं पूछी क्यों कैद किया है तुम्हें? कमरुन निसा की परेशानी उनकी आवाज़ से छलकी पड़ती थी। उनको गुलाम रूहें पसंद हैं, कोई खुद के होने को महसूस करे या उनकी बर्दाश्त से बाहर है। इसी ख्याल से उन्होंने मेरे लिए पापड़ बेले थे कि गरीब स्कूल हेडमास्टर की बेटी, वो भी पेंशनर की बेटी, खुद को क्या जानेगी, जिसे पेट की फ़िक्र उलझाए रखती होगी। ऐसी औरत कनीज़ बनने की पूरी सलाहियत रखती है, रोटी आसाइश की खातिर। मैंने उसको डिक्टेटर कहा, शहनशाह या बादशाह नहीं कहा। कनीज़ बनने से, रोबोट बनने से इनकार कर दिया। अपने साथ बददियानती पर रद्द-ए-अमल का इजहार किया। ये है मेरा कसूर। ये वजह है अम्मा जो उनसे पूछने की ज़रूरत नहीं। महानूर एक तवातर से बोलकर खामोश हो गई। बेटी बेवकूफ़ है वो, तुम क्यों उससे टक्कर ले रही हो? ये तो तय है कि उसे तुमसे सच्ची मोहब्बत है। मैं उसकी माँ हूँ, उसकी रग रग से वाकिफ़ हूँ।
چھوڑیے اماں، روز ایک نئی عورت کے ساتھ نظر آتا ہے، مجھے ایسے بددیانت خائن شخص کی محبت نہیں چاہیے، اور اگر آپ کی بات تسلیم کر بھی لوں کہ مجھ سے سچی محبت کرتے ہیں تب بھی مجھے اس بات سے کوئی خوشی نہیں ہوگی۔ اگر وہ حلف اٹھا کر صرف اتنا کہہ دیں کہ مجھے زندگی میں ہاتھ نہیں لگائیں گے تو یقین کریں اماں، میں ان کی کنیز بن کر رہنے پر بھی تیار ہوں۔ میں ان کی دسترس سے دور اسی لیے جانا چاہتی ہوں کہ ایک بددیانت خیانت کرنے والے شخص کی قربت سے مجھے نفرت ہے۔ وہ جیسے دل کی بھڑاس نکال رہی تھی۔ بیٹی، یہ تو شر کے سامنے ہتھیار ڈال دینے والی بات ہے، تمہیں تو اپنے اوسان قابو میں رکھنا چاہیے۔ تم اس شرط پر کنیز بننے کو تیار ہو کہ وہ ہمیشہ کے لیے گناہ کی زندگی گزارے، ایک جائز شرعی بیوی کے ہوتے ہوئے، قمر النساء تعصب سے کہہ رہی تھی۔ ایسا کچھ میرے چاہنے سے تو نہیں ہو رہا اماں، میری تو کشتیاں جل چکی ہیں، جیسا بھی تھا میں نے اسے قبول کر لیا تھا، مگر اماں وہ جھوٹا اور کھوٹا ہے، اسے مجھ سے محبت نہیں تھی، اس کی انا کو ٹھیس پہنچتی ہے، اس لیے اس نے جیتنے کے لیے یہ سب کچھ کیا۔ یہ جتنی عورتیں اس کے پاس ہیں اگر اسے آسانی سے نہ ملتی تو وہ ان سب کے لیے اتنی ہی محنت کرتا۔ پسندیدہ عورت بھی اس کے لیے دکان میں سجی کوئی شے ہے، وہ سمجھتا ہے ہر قسم کی قوت خرید اس کے پاس ہے، جو چاہے خرید سکتا ہے۔ وہ عورت کو بھی اپنی کوئی پسندیدہ شے سمجھ کر حاصل کرتا ہے، میں اسے اچھی طرح سمجھ چکی ہوں۔ ماہنور، میری ایک بات توجہ سے سنو، یہ جو بازار میں عورت سجی بیٹھی ہے اس کے پاس ہم شریفوں کے گھروں سے مرد جاتے ہیں، ان کے پاس نیک شریف بیویاں بھی ہوتی ہیں، انہیں پتہ ہوتا ہے کہ ان کے شوہر ہرجائی ہیں، مگر وہ ان کو شکست دینے کے لیے ان کی سطح پر نہیں آ جاتی، ہمت حوصلے سے حالات کا سامنا کرتی ہیں، جلد یا بدیر جیت ان کی وفا اور خلوص کی ہوتی ہے۔ مگر اماں مجھے گھن آتی ہے اترن سے، میں اترن پر سمجھوتا نہیں کروں گی، میرا دل گھبراتا ہے، اس لیے میں اس کے وجود سے فاصلے پر رہنا چاہتی ہوں۔ آپ کے ساتھ رہ کر خوش ہوں، آپ اس سے کہہ دیں کہ مجھے بیوی کی طرح نہیں بس ایک نوکرانی کی طرح سمجھے۔ اماں جب اس کے کام چل رہے ہیں تو فرق کیا پڑتا ہے؟ اس نے جیسے زچ ہو کر کہا۔ بیٹی، تم اس کے نکاح میں ہو، اسے کون روک سکتا ہے؟ مرد ذات ہے، آزاد پنچھی، تم اپنی سچائی اور لگن سے اپنے شوہر کا پیچھا ان عورتوں سے چھڑاؤ۔ تم نے سنا نہیں، جھوٹ کا ساتھ ساری دنیا دے پھر بھی جھوٹ ہارے گا، حق اکیلا ہو پھر بھی جیت کر رہے گا۔ اس طرح مقابل آئیں تو وہ ضد میں اور الٹا چلے گا۔ جب انسان کے پاس اتنی دولت ہو کہ وہ غنی کہلائے، حکم منوانے کی طاقت ہو، اپنی ضروریات کے لیے دوسروں سے بے نیاز ہو، تو اس میں مزاج کی نزاکت آ جاتی ہے جسے تکبر کہتے ہیں، اور یہ پاگل پن ہے جہاں نہ دلیل کی کوئی حیثیت ہے نہ حق سچ کی، صرف اپنی تمنا کی تکمیل کی ہٹ ہوتی ہے۔ میری پیاری بیٹی، میرا سمجھانا اپنے بیٹے کے لیے نہیں ہے، تمہارے لیے بھی ہے۔ تم فی الحال اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی، وہ مرد ہے، آزاد ہے، متکبر ہے، اپنی منوانے کی عادت ہے، اس کا مقابلہ عقل، حوصلے، استقلال سے کرو، ضد بحث سے نہیں، ورنہ خدا نخواستہ تمہارا کوئی بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ میں نے تمہیں اپنی بیٹی سمجھ لیا ہے، بہو جان کر بیٹے کے حق میں بات نہیں کر رہی ہوں۔ قمر النساء بہت حلیم و محبت سے سمجھا رہی تھی۔ اچھا اماں، میں سوچوں گی، فی الحال تو میرا دماغ کچھ کام نہیں کر رہا، پلیز آپ مظاہر بھائی کو فون کر کے کہہ دیں کہ وہ مجھے یہاں رنگ کریں، اس نے زچ ہو کر کہا تھا۔ مگر وہ تم سے کس طرح بات کر سکتا ہے؟ اس کوٹھی کا نمبر ہے اس کے پاس؟ قمر النساء نے پوچھا۔ آپ کے پاس نہیں ہے یہاں کا نمبر؟ اسے ایک نئی الجھن نے آ گھیرا۔ نہیں، اس نے کبھی کوئی نمبر دیا ہی نہیں، مجھے بھی کبھی دھیان نہیں آیا، قمر النساء نے کہا۔ اوہ، ایک منٹ، میں بٹلر سے پوچھ کر آتی ہوں، یہاں سیٹ پر بھی نہیں لکھا ہوا۔ اس نے ریسیور رکھ کر باہر کا رخ کیا۔ بٹلر ڈائننگ میں ہی مل گیا۔ مسٹر بٹلر، اس کوٹھی کے فون کا نمبر معلوم ہے آپ کو؟ یس میم، جسٹ اے منٹ۔ اس نے جیب سے قلم نکالا اور سائڈ بورڈ پر رکھی نوٹ بک پر نمبر لکھا اور چٹ پھاڑ کر اس کے حوالے کر کے اپنے کام میں روبوٹ کی طرح مصروف ہو گیا۔ اس نے واپس آ کر نوٹ کرایا اور خدا حافظ کہہ کر فون بند کر دیا اور وال کلاک کی طرف دیکھا۔ اگر اماں کی بات ہو گئی تو 5 منٹ کے اندر اندر مظاہر بھائی کا فون آ جائے گا۔ وہ کمرے میں ٹہل ٹہل کر 5 منٹ گزارنے لگی۔ 5 منٹ 5 صدیاں بن گئے۔ وہ وقت گزارنے کے لیے اس کی وارڈروب جو دیوار گیر تھی کھول کر دیکھنے لگی۔ ایک پٹ کھولا، کپڑے ہینگ تھے، دوسرا کھولا، اس میں بھی کپڑے تھے، تیسرا کھولا، اس میں خانے تھے جن میں طے شدہ کپڑے اور تولیے تھے، چوتھا کھولا تو اس میں قدآدم آئینہ نظر آیا۔ آئینہ بھی چھپا کر لگایا جاتا ہے کیا؟ پھر اسے اندازہ ہوا کہ آئینہ اصل میں ایک اور پٹ ہے۔ اس نے تھوڑی سی کوشش کی، آئینہ پٹ کی طرح واہ ہو گیا۔ سامنے دراز نما 3 لاکر تھے، اس نے کھینچ کر دیکھنا شروع کیے۔ دونوں کھلے ہوئے تھے، ایک لاکڈ تھا، 2 میں ڈھیروں فائلیں تھیں۔ اس نے الٹ پلٹ کر دیکھی مگر پلے کچھ نہ پڑا۔ اسی لمحے فون کی بیل رنگ ہوئی۔ وہ اسی طرح کھلے پٹ چھوڑ کر فون سیٹ کی طرف دوڑی، بڑی بےتابی سے ریسیور اٹھایا۔ جی ہیلو، ہاں ماہنور، میں مظاہر بات کر رہا ہوں۔ تھینک گاڈ مظاہر بھائی، اس نے سکون کا سانس لیا، اب اس نے مجھے یہاں قید کر ڈالا ہے، نئی مصیبت۔ اس نے گویا دہائی دی۔ تو تم اس کے ساتھ اس طرح ٹریٹ کیوں کر رہی ہو؟ اسے شوہر مانو، تو اس کی بیوی بن کر رہو۔ مظاہر کی خشک آواز ایئر پیس سے ابھر رہی تھی۔
بیوی کیا زیادتی سہنے والی مخلوق کو کہتے ہیں؟ وہ مظاہر کے انداز پر دم بخود رہ گئی تھی اور بہت ناراضی سے پوچھ رہی تھی۔ جب تمہارا اس سے نکاح ہو رہا تھا اس وقت تمہیں بخوبی اندازہ تھا کہ تم کس قسم کے انسان کو مجبوراً یا باخوشی قبول کر رہی ہو۔ اس کی کیا عادات ہیں، کیا شہرت ہے، کیا لائف سٹائل ہے۔ وہ اپنی عادات و مزاج کے مطابق زندگی گزار رہا ہے جو تمہارے مزاج سے میل نہیں کھاتی۔ جو تم انہیں زیادتیاں کہہ رہی ہو وہ تو اپنے حساب سے بالکل نارمل زندگی گزار رہا ہے، ان عادات کے ساتھ جو تم سے پہلے بھی اس کی زندگی کا حصہ تھی۔ اگر تم کچھ محنت کرتی تو ہو سکتا ہے کوئی چینج آ جاتا، لیکن بی بی تم میں چینج آئے بغیر اس میں چینج کیوں کر آ سکتا ہے؟ بی بی، ماہنور گویا سناٹے میں رہ گئی کہ اس کا ہمدرد خیر کو آج جب کہ اس پر مشکل ترین وقت ہے کس لہجے میں بات کر رہا ہے۔ مظاہر بھائی، وہ جس گناہ کبیرہ میں مبتلا ہے وہ میری برداشت سے باہر ہیں۔ پہلے مجھے ان کا اندازہ نہیں تھا۔ وہ خود کو سنبھال کر بمشکل حلق سے آواز نکالنے میں کامیاب ہوئی۔ اللہ بھی برداشت کر رہا ہے جبکہ یہ سراسر اللہ کا ذاتی معاملہ۔ تم اس کے گناہوں کو بخشوانے کی ضمانت کسی بھی شرط پر دے سکتی ہو؟ ادھر انداز ہنوز تھا۔ میں شوہر بیوی کے کسی بھی معاملے میں انٹرفیئر کرنے کی کسی قسم کی اتھارٹی نہیں رکھتا۔ میں تمہاری خیر خبر اس لیے لیتا رہتا ہوں کہ اس شخص کو یہ بے فکری نہ ہو جائے کہ تمہارا کوئی بھی پرسان حال نہیں اور وہ تمہارے بنیادی حقوق اطمینان سے ہڑپ نہ کر سکے جیسا کہ بعض ظالم مرد کرتے ہیں۔ وہ مزید گویا ہوئے۔ آپ خود ظالم بھی کہہ رہے ہیں؟ اور ماہنور کی آواز بھر آ گئی۔ نہیں، اس نے تمہارے بنیادی حقوق غصب نہیں کیے ہوئے، میں واچ کر رہا ہوں۔ اس نے اپنی ماں کے ساتھ تمہیں مکمل آزادی دی ہوئی تھی۔ تمہارے باہر آنے جانے پر کوئی پابندی نہیں تھی، نہ کھانے پینے پر کوئی قدغن تھی۔ تم اس گھر میں مالکن کی طرح رہ رہی تھی، کنیز کی طرح نہیں۔ آپ کو کیا پتا؟ ماہنور نے ان کی بات کاٹ دی۔ وہ اپنا چھوٹے سے چھوٹا کام مجھ سے کرواتا تھا، آرام کرتی تو اٹھا دیتا تھا۔ وہ ہنوز بھرائی آواز میں بول رہی تھی۔ تو تمہیں کرنا چاہیے، بلکہ اس کے کہنے سے پہلے ہی اس کی ضروریات کا خیال رکھنا چاہیے۔ کیا اتنی زیادتیاں کرنے والا یہ سب ڈیزرو کرتا ہے؟ ماہنور نے تلخ لہجے میں پوچھا۔ ہاں، وہ تمہارا شوہر ہے، سب کچھ ڈیزرو کرتا ہے، خود اس کے ذاتی اعمال کیسے ہی ہوں۔ مظاہر کا جواب حتمی انداز میں تھا۔ لیکن اگر کسی عورت سے یہ سب کچھ برداشت نہ ہوتا ہو تو وہ خلا کا حق تو محفوظ رکھتی ہے؟ ماہنور نے اس مرتبہ قدرے پرسکون انداز میں سوال کیا۔ ہاں، بس اسی کی کسر رہ گئی ہے تمہاری زندگی میں، خلا لے کر تم کسی اور سیارے پر چلی جانا۔ ماہنور، سختیوں میں تو ہوش ٹھکانے آتے ہیں، سمجھ بوجھ کی اضافی قوت ملتی ہے، مگر تم بے وقوفی کی حدود کو چھو رہی ہو۔ مظاہر نے ناراضی سے کہا اور فون بند کر دیا۔ ماہنور رسیور ہاتھ میں تھامے حیران پریشان بیٹھی تھی۔ کیا ہیں یہ مظاہر بھائی؟ میری تو سمجھ میں خاک نہیں آئے۔ انہیں احساس ضرور ہوگا کہ میں تکلیف دہ زندگی گزار رہی ہوں۔ بتا رہی ہوں کہ اس نے مجھے قید کر رکھا ہے، پھر بھی یا اللہ کون ہے میرا؟ ہائے وہ دو چھوٹے سے کمروں والی جنت، کہاں یہ محل نما دوزخ۔ اس کو ماں کا گھر یاد آیا جہاں رہتے ہوئے اسے محلوں کے مکینوں پر رشک آیا کرتا تھا۔ اس محل کے سامنے سے گزرنے والے بھی اسے دیکھ کر سوچتے ہوں گے جانے کون خوش نصیب اس محل میں رہتے ہیں۔ وہ ہچکیوں سے رونے لگی۔